subscribe my channel, like and share the video. Thank you. मिट्ठू तोता कौन सहन था। ना तो वो पढ़ाई में अच्छा था, ना ही किसी काम को समझ पाता था। मिट्ठू के माँ बाप ने उसको पढ़ाने लिखाने की बहुत कोशिश की, मगर पढ़ाई लिखाई मिट्ठू के बस की बात नहीं थी। मिट्ठू का बाप बहुत गुस्से वाला था। वो अक्सर मिट्ठू को बहुत मारता पीटता, लेकिन मिट्ठू पर तो किसी चीज का असर नहीं होता था। मिट्ठू को जब भी उसके माँ बाप कोई काम कहते, वो उसको ठीक से ना कर पाता। मिट्ठू, जा जरा दुकान से 1 किलो टमाटर तो ला दे, मैं हंडिया बना रही हूँ, लेकिन टमाटर नहीं है। ठीक है मम्मा, मैं अभी ले आता हूँ टमाटर। पैसे जरा ध्यान से लेकर जाना, मैंने पूरे पैसे दिए हैं। ठीक है मम्मा, मैं ध्यान से पैसे लेकर जाऊंगा। अरे इस निकम्मे को तुमने क्यों भेज दिया टमाटर लेने के लिए? आज तक इसने कोई काम ठीक से किया है जो अब ये लेकर आएगा टमाटर? मिट्ठू के पापा, अगर हम मिट्ठू को यही कहते रहेंगे कि वो कोई काम नहीं कर सकता, फिर तो वो कभी कोई काम नहीं कर पाएगा। हमारा एक ही तो बेटा है, अब उस बेचारे का जहन ठीक से काम नहीं करता तो वो क्या करे। आपने तो उस पर गुस्सा कर करके उसको और ही बेवकूफ बना दिया है। पहले तो वो फिर भी थोड़ा बहुत कुछ काम कर लेता था, लेकिन आपने उसको डांट डांट के और मार मार के ऐसा बना दिया है। अरे कोई जहन वहन खराब नहीं है इसका, ये जानबूझकर ऐसी हरकतें करता है ताकि ये आराम से घर पर बैठा रहे और इसे कोई काम न करना पड़े। इतने में मिट्ठू घर वापस आता है। अरे मिट्ठू, टमाटर कहाँ है? वो मम्मा, मैं टमाटर लेने के लिए तो जा रहा था, लेकिन मुझसे पैसे गुम हो गए। मैंने बहुत ढूंढे, लेकिन पैसे नहीं मिले। लो देख लो, मैंने तुमसे बोला था ना, ये कोई काम ठीक से नहीं कर सकता। तुम्हें पता नहीं क्यों नहीं समझ आती बात की। बार बार उसको पैसे देकर भेज देती हो और वो हमेशा पैसे घुमा कर आ जाता है। इस मिट्ठू की तो अभी अकल ठिकाने पर लगाता हूँ मैं, इसको इस तरह बात समझ नहीं आती। उस दिन मिट्ठू का बाप उसको बहुत मारता है। मम्मा, मैं जानबूझकर ऐसा नहीं करता, पापा मुझे क्यों मारते रहते हैं हर वक्त। मिट्ठू बेटा, मैं जानती हूँ, लेकिन तुम अपने बाप से अपना दिल बुरा ना करो। वो बस यही चाहते हैं कि तुम जिंदगी में कुछ कर पाओ अपने लिए। वो दस जरूर है, लेकिन असल में उन्हें तुम्हारी फिक्र होती है। मिट्ठू बेटा, माँ बाप की डांट और मार का बुरा नहीं मनाते। एक दिन तुम्हारे पापा की ये डांट और मार तुम्हारे काम आएगी। इसी तरह मिट्ठू की माँ उसे समझा बुझाकर तसल्ली दे देती है। एक दिन मिट्ठू के घर पर उसके पापा के कुछ दोस्त आ रहे थे। रूबी, आज अच्छा सा खाना बना देना और घर की अच्छी सी सफाई कर देना। शाम को मेरे कुछ दोस्त आ रहे हैं, ध्यान रखना किसी चीज में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, बहुत खास मेहमान है। ठीक है मिट्ठू के पापा, आप फिक्र मत करें, मैं सब कुछ अच्छे से कर लूंगी। और हाँ, जब मेहमान आए तो इस मिट्ठू को कमरे में ही बंद रखना, इसको मेहमानों के सामने मत आने देना। मेहमानों के सामने जाकर भी ये उल्टी सीधी हरकतें करेगा और मुझे शर्मिंदगी होगी। शाम को मेहमान घर आते हैं। रूबी ने मेहमानों के लिए बहुत इंतजाम कर रखा था। मेहमान ड्राइंग रूम में बैठकर गपशप लगा रहे थे। मिट्ठू की माँ उसको सख्ती से मना करके आती है कि तुम कमरे से बाहर नहीं आओगे। मिट्ठू बेटा, ड्राइंग रूम में तुम्हारे पापा के दोस्त आए हुए हैं, तुम जानते हो ना, तुम्हारे पापा ने सख्ती से मना किया है, तुम इस कमरे से बाहर मत आना। ये कहकर उसकी माँ वहाँ से चली जाती है। मिट्ठू अपनी माँ के मना करने के बावजूद कमरे से बाहर चला जाता है। अरे वाह भाभी, आपने तो बहुत अच्छा खाना बनाया है। और सुनाओ बबलू, तुम्हारा बेटा मिट्ठू नजर नहीं आ रहा। दरअसल मिट्ठू घर पे नहीं है। अभी वो लोग ये बातें कर ही रहे थे कि अचानक मिट्ठू ड्राइंग रूम में आ जाता है। बबलू को बहुत शर्मिंदगी होती है कि उसका झूठ पकड़ा गया है। अरे बबलू, मिट्ठू तो घर पर ही है। वो दरअसल मिट्ठू अभी अभी बाहर से आया है, मिट्ठू के पापा को नहीं पता था। अच्छा ठीक है। मिट्ठू, तुम कैसे हो?
अंकल मैं तो ठीक हूँ, आप कैसे हैं? हाँ मिट्ठू बेटा, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अंकल आपने कबाब ज्यादा तो नहीं खाए ना? मम्मा कह रही थी कबाब कम है। मिट्ठू अभी के अभी कमरे में जाओ, जाकर अपना होमवर्क करो। कौन सा होमवर्क पापा? मेरा तो कोई होमवर्क नहीं है, मैं तो स्कूल ही नहीं जाता। आप ही ने तो बोला था कि ये नहीं पढ़ पाएगा, इसको स्कूल भेजने की कोई जरूरत नहीं है। मिट्ठू इसी तरह मेहमानों के सामने उल्टी सीधी बातें करके आता है। मेहमान तो कुछ देर बाद चले जाते हैं, लेकिन बबलू तो आज बहुत ही ज्यादा गुस्से में था। रूबी, मैं इस शर्मिंदगी को अब अपने घर में नहीं रख सकता। ये हर बंदे के सामने मुझे शर्मिंदा करवाता है। आज मैं इसे घर से बाहर निकाल दूंगा। अरे नहीं मिट्ठू के पापा, ये आप कैसी बातें कर रही हैं? एक ही तो बेटा है हमारा। रूबी, अगर अब तुमने एक लफ्ज भी कहा तो मैं तुम्हें भी उसके साथ ही घर से बाहर निकाल दूंगा। बबलू बहुत गुस्से में था, वो मिट्ठू को घर से बाहर निकाल देता है। मिट्ठू बाहर आकर दर-बदर की ठोकरें खाना शुरू कर देता है। मिट्ठू को बहुत भूख लगी थी। वो एक सब्जी वाले के पास जाता है। सब्जी वाले भैया, मुझे कुछ खाने के लिए दे दो, मुझे बहुत भूख लगी है। अरे खाना पीना मुफ्त में नहीं मिलता, उसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। अरे लेकिन घर पर तो मुझे मुफ्त का ही खाना मिलता था, मम्मा पापा मुझे खाना देते थे। अरे तो फिर अपने घर पर जाकर ही खाना खाओ ना, लोगों से क्यों मांग रहे हो? नहीं, दरअसल मेरे पापा ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया है। इसीलिए तो घर से बाहर निकाला है। मेहनत के बगैर खाने वालों को कोई भी घर पे नहीं रखता। अच्छा चलो, तुम्हें अगर पैसों की जरूरत है तो मैं तुम्हें एक काम देता हूँ, बोलो मेरा काम करोगे? हाँ हाँ सब्जी वाले भैया, आप जो कहेंगे मैं करूँगा, मुझे बहुत भूख लगी है। अच्छा फिर ऐसा करो, तुम किसी तरह मेरी सब्जियां बेच दो। आज सुबह से मेरी एक भी सब्जी नहीं बिकी, कल तक तो ये सब्जियां खराब हो जाएंगी। मैं जरा बीमार हूँ, मैं जाकर सब्जियां नहीं बेच सकता। तुम ऐसा करो, घर घर जाकर ये सब्जियां बेच दो, जो भी मुनाफा होगा उसका आधा हिस्सा मैं तुम्हें दे दूंगा। ठीक है सब्जी वाले भैया, मैं आपकी सब्जियां बेच देता हूँ। मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे बस आप खाने के लिए कुछ दे देना। मिट्ठू सब्जियां ले जाकर घर घर बेचना शुरू कर देता है। सब्जी ले लो सब्जी, ताजी करारी सब्जी ले लो, जो एक बार खाएगा बार बार आएगा। सब्जी ले लो सब्जी। अरे सब्जी वाले भैया, कितने में सब्जी दे रहे हो? बहना, इस लिस्ट पर सारे रेट लिखे हुए हैं, इतने में ही सब्जी दूंगा मैं। चलो फिर ऐसा करो, मुझे 1 किलो टमाटर दे दो। देखते ही देखते मिट्ठू के पास लोगों का रश लग जाता है। अरे सब्जी वाले भैया, आपको पहली दफा देखा है मोहल्ले में? हाँ, मैं तुम्हारे मोहल्ले में पहली दफा आया हूँ। अरे सब्जी वाले भैया, रोज आकर यहाँ सब्जी दे जाया करो ना, हमें बाजार बहुत दूर पड़ता है। तुम अगर रोज सब्जी देने आ जाया करो तो हम तुमसे सब्जी ले लिया करें। चलो ठीक है, मैं सब्जी ले आया करूँगा रोज। देखते ही देखते मिट्ठू की सारी सब्जी बिक जाती है और उसके पास अच्छे खासे पैसे जमा हो जाते हैं। मिट्ठू जाकर पूरे के पूरे पैसे सब्जी वाले को दे देता है। अरे वाह मिट्ठू, तुमने तो कमाल कर दिया, तुमने तो सारी की सारी सब्जी ही बेच दी। अब इस सब्जी के आधे पैसे तुम्हारे होंगे और आधे मेरे होंगे। अरे सब्जी वाले भैया, मेरे पास तो रहने के लिए ठिकाना ही नहीं है, मैं इतने पैसे ले जाकर क्या करूँगा? आप बस मुझे खाने के लिए कुछ दे दें। सब्जी वाला बहुत अच्छा था, वो समझ चुका था कि मिट्ठू बहुत भोला है, उसे पैसे की समझ नहीं है। ठीक है मिट्ठू, तुम्हारे पैसे मैं अमानत के तौर पर अपने पास रख लेता हूँ। आज से तुम मेरे पास ही काम किया करना, तुम रोज जाकर सब्जी बेच आना करना और हम दोनों मुनाफा आधा आधा कर लिया करेंगे। तुम्हारे पैसे मैं संभाल कर रखूंगा, जब भी तुम्हें जरूरत पड़ी मैं तुम्हें वापस कर दूंगा। मिट्ठू उसी सब्जी वाले के पास काम करना शुरू कर देता है। वो रोज जाकर मोहल्ले में उसकी सब्जी बेच आया करता था। थोड़े अरसे के बाद मिट्ठू के अच्छे खासे पैसे जमा हो चुके थे। ये लो मिट्ठू, तुम्हारी अमानत, तुम्हारे पैसे मैंने जमा करके अपने पास रखे हुए थे।
اب تم ایسا کرو، یہ پیسے لے کر اپنے ماں باپ کے پاس جاؤ، تمہارے ماں باپ بہت خوش ہوں گے دیکھ کر۔ کچھ دن کے لیے چھٹی پر جاؤ، اپنے ماں باپ کے ساتھ رہو، پھر واپس آ جانا اور کام شروع کر دینا۔ ٹھیک ہے بھیا، میرا بھی ماں باپ سے ملنے کا بہت دل کر رہا تھا۔ مٹھو اپنی ساری کمائی لے کر اپنے ماں باپ کے پاس جاتا ہے۔ اس کے ماں باپ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوتے ہیں۔ اس کے باپ کا بھی غصہ اب ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ مٹھو بیٹا، مجھے معاف کر دو، میں نے جذبات میں آ کر تمہیں گھر سے ہی باہر نکال دیا۔ میں نے تمہیں ڈھونڈنے کی بہت کوشش کی، لیکن تم ملے ہی نہیں۔ تم کہاں چلے گئے تھے بیٹا؟ ارے پاپا، آپ کو معافی مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ نے مجھے گھر سے نکالا تبھی مجھے دنیا کی سمجھ آئی۔ یہ دیکھیے میں نے کتنے پیسے کما لیے ہیں۔ میں اب سبزی بیچنے کا کام کرتا ہوں اور میرا کام بہت اچھا چل رہا ہے۔ یہ بات سن کر اس کے ماں باپ بہت خوش ہوتے ہیں۔ چینو اور ببلی دو بہنیں تھیں، وہ دونوں ایک ہی عمر کی تھیں۔ ان دونوں میں بہت پیار تھا۔ وہ ایک ساتھ کھانا کھاتی، ایک ساتھ ہی اسکول جاتی اور سارا دن ایک ساتھ ہی کھیلتی۔ چینو ببلی سے ذرا زیادہ خوبصورت تھی، جو بھی انہیں دیکھتا وہ چینو ہی کی تعریف کرتا۔ روبی بہن کیسی ہو؟ ارے یہ تو چینو ہے نا، بچپن میں دیکھی تھی، بالکل چھوٹی سی، اب تو یہ کتنی پیاری ہو گئی ہے۔ جی کالو بہن، یہ چینو ہی ہے۔ اب تو چینو اور ببلی اسکول بھی جاتی ہیں، میں بس ان کو اسکول سے ہی واپس لے کر آ رہی تھی ابھی۔ اسی طرح بس ہر کوئی چینو کی ہی تعریف کرتا، لیکن وہ دونوں چھوٹی تھی، اسی لیے انہیں اس بات سے زیادہ فرق نہیں پڑتا تھا۔ یوں ہی ساتھ کھیلتے کودتے ان کا بچپن گزر گیا۔ میٹرک کا امتحان پاس کرنے کے بعد ببلی نے پڑھائی چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا۔ ارے ببلی، تو پڑھائی کیوں چھوڑ رہی ہے؟ میں تیرے بغیر اکیلے کالج کیسے جاؤں گی؟ ارے چینو، مجھ سے اب یہ پڑھائی وڑھائی نہیں کرنی ہوتی، اتنی مشکل سے تو میٹرک کا امتحان پاس کیا ہے، بس مجھ سے اور پڑھائی نہیں ہوگی۔ ارے ببلی، میں تیری مدد کروں گی نا پڑھائی میں، تو پڑھائی مت چھوڑ، ہم دونوں مل کر کالج میں ایڈمیشن لیں گے۔ ارے نہیں نا چینو، تو بار بار مجھ سے مت کہہ، یہ بات میں تیری نہیں مان سکتی، مجھ سے یہ پڑھائی وڑھائی نہیں ہوتی۔ تو جانتی ہے میں نے کتنی مشکل سے تھوڑے سے نمبر لے کر تو میٹرک پاس کیا ہے۔ چینو اس کو سمجھانے کی بہت کوشش کرتی ہے، لیکن وہ اس کی بات نہیں مانتی۔ چینو کو پڑھنے لکھنے کا شوق تھا، اسی لیے وہ آگے کالج میں ایڈمیشن لے لیتی ہے اور ببلی پڑھائی چھوڑ کر گھر پہ بیٹھ جاتی ہے۔ ببلی کو کسی کام میں دلچسپی نہیں تھی، اسی لیے اس کی ماں سوچتی ہے کہ اس کی شادی کروا دی جائے۔ چینو کے پپا، میں سوچ رہی تھی ببلی تو گھر پر فارغ بیٹھی ہوئی ہے۔ میں نے اور چینو نے اس کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ آگے پڑھائی کر لے، لیکن اس کا پڑھنے کا دل نہیں ہے، نہ ہی اسے کسی اور کام کا شوق ہے، سارا دن بس گھر پہ ہی پڑی رہتی ہے۔ میرے خیال سے ہمیں اس کی شادی کر دینی چاہیے۔ ہاں، یہ تو تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اب کچھ نہیں کرنا تو پھر شادی ہی کرنی ہے، اور کیا کرے گی یہ؟ میرا ایک دوست رشتے کرواتا ہے، میں اس سے بات کرتا ہوں، تمہاری نظر میں بھی اگر کوئی رشتہ ہوا تو بتانا، ہم لوگ دیکھ لیں گے۔ کچھ دن بعد گھر پہ کچھ لوگ ببلی کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، لیکن وہ ببلی کی بجائے چینو کو پسند کر لیتے ہیں۔ معاف کرنا بہن، ہم آئے تو ببلی کو دیکھنے کے لیے تھے، لیکن ہمیں آپ کی بیٹی چینو زیادہ پسند ہے۔ ہمارا بیٹا پڑھا لکھا ہے اور ہمیں ایسی ہی پڑھی لکھی اور خوبصورت لڑکی کی تلاش تھی۔ ارے بہن معاف کرنا، لیکن ہمارا ابھی چینو کی شادی کرنے کا ارادہ نہیں ہے۔ چینو ابھی پڑھ لکھ کر کچھ بننا چاہتی ہے۔ آپ کو اگر ببلی کے لیے رشتہ منظور ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ ہماری طرف سے معذرت ہے، ہم چینو کا رشتہ آپ کو نہیں دے سکتے۔ اسی طرح جو بھی رشتے والے آتے ہیں وہ ببلی کی بجائے چینو کو پسند کر لیتے ہیں۔ بہت رشتے دیکھنے کے بعد آخر کار ایک رشتے والے ببلی کو پسند کر جاتے ہیں۔ ببلی کا رشتہ بنٹی کبوتر کے ساتھ طے ہو جاتا ہے۔ چینو کی ماں، میں سوچ رہا ہوں اب تو چینو کی پڑھائی مکمل ہونے میں بھی تھوڑا ہی وقت رہ گیا ہے، اور تم جانتی ہو میری صحت بھی کچھ خاص ٹھیک نہیں رہتی۔
پتہ نہیں کتنی زندگی ہے میری، اتنا موقع ملے بھی یا نہیں، لیکن میں چاہتا ہوں میں اپنی دونوں بیٹیوں کا فرض ادا کر دوں۔ ارے چینو کے پپا، آپ کیسی باتیں کرتے ہیں؟ اللہ آپ کو صحت دے اور لمبی زندگی دے۔ وہ تو ٹھیک ہے چینو کی ماں، لیکن چینو کی بھی تو شادی کرنی ہی ہے نا۔ ہاں یہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، چینو کی بھی تو شادی کرنی ہی ہے۔ چلیے میں کسی سے بات کرتی ہوں، چینو کی تو ویسے بھی بہت رشتے آ چکے ہیں، کوئی اچھا رشتہ دیکھ کر چینو کی بھی شادی ببلی کے ساتھ ہی کر دیں گے۔ چینو کے لیے ایک ڈاکٹر کا رشتہ آتا ہے جو دیکھنے میں بھی بہت خوبصورت تھا، ان کا سارا خاندان بہت پڑھا لکھا تھا اور ساتھ ہی وہ بہت امیر بھی تھے۔ بہن ہمیں آپ کی بیٹی بہت زیادہ پسند ہے، آپ ہماری طرف سے یہ رشتہ پکا سمجھیے اور پلیز آپ بھی ہاں کر دیجیے گا، ہمیں آپ کی بیٹی بہت پسند آئی ہے۔ چینو کا رشتہ بھی پکا ہو جاتا ہے، لیکن ببلی یہ سب دیکھ کر جلنے لگتی ہے۔ یہ تو ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے، چینو کو ہمیشہ اچھی چیز مل جاتی ہے، میرے حصے میں وہ عام سا کلرک اور اس کے حصے میں اتنا خوبصورت ڈاکٹر۔ ببلی سوچنے لگتی ہے کہ کسی طرح اس ڈاکٹر کے ساتھ چینو کی بجائے میری شادی ہو جائے۔ شادی کی تیاریاں شروع ہو چکی تھیں۔ ارے ببلی بیٹا، شادی کے کارڈ پرنٹنگ کے لیے دینے ہیں، چینو تو گھر پہ نہیں ہے، تم ایسا کرو کارڈز کے اوپر جو کچھ بھی لکھنا ہے وہ مجھے ایک پیپر پر لکھ کر دے دو۔ ببلی کے ذہن میں ایک ترکیب آتی ہے اور وہ ان کارڈز پر ڈاکٹر کے ساتھ اپنا نام لکھ دیتی ہے، جبکہ بنٹی کبوتر کے ساتھ چینو کا نام لکھ دیتی ہے۔ اگلے دن چینو گھر پر نہیں تھی۔ موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ببلی اپنے ماں باپ سے کہتی ہے، ممی پاپا مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے۔ دراصل یہ بات چینو آپ سے کرتے ہوئے گھبرا رہی تھی، اس لیے اس نے مجھ سے کہا ہے کہ میں آپ سے بات کروں۔ ارے بیٹا اب بتاؤ بھی۔ وہ دراصل چینو نے مجھ سے کہا ہے کہ وہ ڈاکٹر کو پسند نہیں کرتی بلکہ اس کو بنٹی کبوتر پسند ہے، اور اس نے مجھ سے کہہ کر کارڈ پر بھی نام چینج کروا دیے تھے۔ ارے ببلی بیٹا یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ ہاں پپا میں صحیح کہہ رہی ہوں، چینو خود یہ بات آپ سے کرنا چاہتی تھی لیکن وہ نہیں کر پائی، اس لیے اس نے مجھ سے کہا کہ میں آپ سے بات کروں۔ اچھا ممی پاپا آپ چینو سے اس بارے میں زیادہ بات مت کرنا ورنہ وہ گھبرا جائے گی، اس نے اسی لیے تو مجھے کہا ہے۔ اپنے ماں باپ کو یہ سب کہنے کے بعد وہ چینو کے پاس جاتی ہے۔ چینو مجھے تجھ سے ایک بات کرنی ہے۔ ہاں ببلی کہو کیا بات ہے؟ دراصل چینو تیرے سسرال سے کال آئی تھی اور وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم چینو کی بجائے ببلی کا رشتہ لینا چاہتے ہیں۔ یہ تو کیا کہہ رہی ہے؟ وہ لوگ تو خود مجھے پسند کر کے گئے تھے۔ ہاں بس انہوں نے ابھی ہی کال کر کے کہا ہے، ممی پاپا تو بہت پریشان ہیں، تو جانتی ہے اب شادی میں تو کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، اسی لیے ممی پاپا نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ میری شادی ڈاکٹر کے ساتھ اور تیری شادی بنٹی کبوتر کے ساتھ کریں گے۔ انہوں نے تو کارڈ پر بھی ہمارے نام چینج کروا دیے ہیں۔ وہ کہہ رہے تھے کہ ہماری عزت اب چینو اور ببلی کے ہاتھ میں ہے۔ چینو یہ بات سن کر خاموش ہو جاتی ہے۔ چلو ممی پاپا اور چینو سے تو بات ہو گئی، اب چینو کے سسرال والوں کے پاس جاتی ہوں۔ میرا مطلب اپنے سسرال والوں کے پاس۔ آنٹی میں آپ سے بہت ضروری بات کرنے کے لیے آئی ہوں۔ دراصل آنٹی میرے ماں باپ بہت پریشان ہیں، چینو نے آپ کے بیٹے سے شادی کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ارے ایسا کیوں بیٹا؟ چینو تو اچھی بلی خوش تھی اس شادی سے۔ نہیں آنٹی بس وہ سب کو دکھانے کے لیے ایسا کر رہی تھی، اصل میں اس نے کل ہی سب کو بتایا ہے کہ وہ آپ کے بیٹے کی بجائے بنٹی کبوتر سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ آنٹی میرے ماں باپ آپ سے یہ بات نہیں کر پا رہے تھے، اس لیے میں آپ سے بات کرنے کے لیے آئی ہوں۔ اب سب کی عزت آپ کے ہاتھ میں ہے۔ ممی پاپا کہہ رہے تھے کہ اگر آپ کو اعتراض نہ ہو تو ہم ڈاکٹر کے ساتھ ببلی کی اور بنٹی کبوتر کے ساتھ چینو کی شادی کر دیتے ہیں۔ یہ تو آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا، ہم لوگوں کو تو ایک پڑھی لکھی اور خوبصورت لڑکی کی ضرورت تھی جیسے چینو ہے۔ اب تو شادی میں صرف کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، ہمارے بھی سب رشتہ داروں کو پتا ہے کہ ہم لوگ شادی کر رہے ہیں۔
अब अगर कुछ दिन पहले हमने ये शादी रोक दी तो हमारी भी तो बदनामी होगी ना। आंटी, आपका गुस्सा करना बनता है, चीनू को ऐसा नहीं करना चाहिए था। आंटी, मैं आपके बेटे के काबिल तो नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको इस बात का यकीन दिलाती हूँ कि मैं आप लोगों को अपनी तरफ से कभी कोई तकलीफ नहीं होने दूंगी। मेरे माँ बाप की इज्जत आपके हाथ में है, आप प्लीज इस रिश्ते को कबूल कर लें। चलो ठीक है, अब क्या हो सकता है, अपनी और तुम्हारे माँ बाप की इज्जत के लिए ये कुर्बानी तो देनी ही पड़ेगी, वरना हम लोगों को तो चीनू जैसी लड़की ही चाहिए थी और हम लोगों ने रिश्ता भी चीनू को पसंद करके ही दिया था। अरे वाह, ये तो सब कुछ मेरे प्लान के मुताबिक हो गया। अब चीनू की शादी होगी उस आम से क्लर्क बंटी कबूतर के साथ और मेरी शादी होगी इस डॉक्टर के साथ, और मैं सारी जिंदगी ऐश करूंगी, ऐश। चीनू इस शादी से खुश नहीं थी, लेकिन वो अपने माँ बाप की इज्जत की खातिर अपनी जुबान नहीं खोलती और वो चुपचाप बंटी कबूतर से शादी कर लेती है। इसी तरह धोखे से बबली अपनी शादी डॉक्टर के साथ और चीनू की शादी बंटी कबूतर के साथ करवा देती है। बंटी कबूतर का गांव में आम सा घर था। चीनू ने कभी सोचा भी नहीं था कि इतना पढ़ने लिखने के बाद और इतने अच्छे रिश्तों से इनकार करने के बाद उसकी शादी ऐसी जगह पर होगी। लेकिन चीनू दिल की बहुत अच्छी थी, वो अपनी जुबान पर एक बार भी शिकायत नहीं लेकर आती और वो चुपचाप उसी घर में रहना शुरू कर देती है। यहाँ बबली के ससुराल वाले बहुत अमीर थे, उनका बहुत बड़ा घर था, घर में नौकर चाकर सब कुछ था। अरे वाह, मेरे तो मजे हो गए। अच्छा ही हुआ जो मैंने उस चीनू की बजाय अपनी शादी यहाँ पर करवा ली। इसी तरह दिन गुजर रहे थे। बंटी कबूतर गरीब जरूर था, लेकिन उसका रवैया चीनू के साथ बहुत अच्छा था। चीनू, मैं जानता हूँ मैं तुम्हारे काबिल तो नहीं था, लेकिन बस अल्लाह ने ऐसे ही नसीब लिखे थे हमारे। मैं तो बहुत खुशकिस्मत हूँ जो मुझे तुम जैसी लड़की मिल गई। मैं तुम्हें हर तरह से खुश रखने की पूरी कोशिश करूँगा और मैं कोशिश करूँगा कि मेहनत करके तुम्हें एक अच्छी जिंदगी दे सकूँ। मैं तुम्हें शिकायत का मौका कभी नहीं दूंगा। दूसरी तरफ डॉक्टर का और उसके घर वालों का बबली के साथ रवैया अच्छा नहीं था। मम्मा, मुझे ऐसी लड़की तो नहीं चाहिए थी, मैंने तो चीनू को देखकर हाँ की थी, लेकिन इनके घर वालों ने हमें धोखा दिया और हमारे पल्ले ये लड़की पड़ गई। आप तो जानते हैं हमारे कजन्स की तो इससे बेहतर लड़कियों से शादी हुई है और एक मैं हूँ, डॉक्टर होने के बावजूद मेरी ऐसी लड़की से शादी करवा दी आप लोगों ने। ये ना तो इतनी पढ़ी लिखी है और ना ही इस काबिल है कि मैं इसको दोस्तों में लेके जा सकूं। अरे बेटा, हम लोगों ने भी तो चीनू को ही पसंद किया था, हमें क्या पता था कि हमारे पल्ले ये बबली पड़ जाए। बबली के पास पैसे की तो कोई कमी नहीं थी, उसके पास अच्छे जूते, अच्छे कपड़े, बैग और हर चीज थी, लेकिन उन लोगों का रवैया बबली के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। वो लोग सुबह शाम बस यही बात कहते रहते कि उन्होंने चीनू को पसंद करके हाँ की थी। बबली को तो वो लोग मजबूरी में घर लेकर आए हैं। बबली चीनू से मिलने के लिए जाती है। बबली बहुत अच्छी गाड़ी में उसके पास गांव गई थी। अरे बबली, मेरी बहन, कैसी हो तुम? बहुत खुशी हुई तुम्हें देखकर। चीनू दिन भर घर के काम करती रहती थी, इसी वजह से उसकी हालत पहले जैसी नहीं रही थी, ना ही वो पहले की तरह खूबसूरत नजर आ रही थी। अरे चीनू मेरी बहन, तुमने अपनी ये क्या हालत बना रखी है? अरे क्या हुआ मेरी हालत को? मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ। नहीं चीनू, तू तो पहले जैसी बिल्कुल भी नहीं रही। लगता है बंटी सारा दिन तुझसे घर का काम करवाता रहता है। अरे नहीं, बंटी तो बहुत अच्छे हैं, वो तो मुझे सारा दिन काम करने से मना करते रहते हैं। घर के काम तो मैं अपनी मर्जी से करती हूँ। इतने में बंटी कबूतर भी आ जाता है। अरे बंटी जी, आप आ गए? देखिए तो आज हमारे घर पे कौन आया है। अरे बबली बहन आई हैं। बबली बहन, कैसी हैं आप? बहुत खुशी हुई आपको घर पर देखकर। मैं तो ठीक हूँ बंटी भैया, आप कैसे हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप दोनों बहनें आपस में गपशप लगाएं, मैं दुकान से कुछ लेकर आता हूँ।
अरे बंटी जी, आप पानी तो पी लें। अरे नहीं नहीं, बबली बहन आई है, पहले इनकी खातिर तवज्जो करूंगा मैं। आखिर मेरी प्यारी बेगम की बहन आई है आज। बंटी और चीनू का आपस में अच्छा रवैया देखकर बबली रोने लगती है। अरे बबली, क्या हुआ, तुम रो क्यों रही हो? कुछ नहीं चीनू, तुम दोनों के आपस का इत्तेफाक देखकर मेरी आंख नम हो गई। बबली सच सच बता, क्या हुआ तुझे? डॉक्टर भैया का रवैया तेरे साथ अच्छा तो है ना? नहीं चीनू, क्या बताऊं तुझे, वो लोग तो सुबह शाम मुझे बेइज्जत करते रहते हैं। मेरी उस घर में कोई कदर नहीं है, बस मुझे फालतू चीज समझा जाता है वहाँ पर। मेरे पास सब कुछ है, लेकिन अच्छे लोग नहीं हैं। मेरे शोहर ने तो आज तक मुझसे खुश होकर बात तक नहीं की। तेरे पास पैसे की कमी तो होगी, लेकिन एक प्यार करने वाला और ख्याल रखने वाला शोहर है। अरे बबली, तूने पहले क्यों नहीं बताया? तू मम्मी पापा से बात कर, वो तेरे ससुराल वालों से बात करें। उन्होंने तो खुद कहकर रिश्ता लिया था कि हम लोग चीनू की बजाय बबली से शादी करना चाहते हैं, और अब वो लोग तुझे छोटी छोटी बात पर जलील करते हैं। बबली ये बात सुनकर खामोश हो जाती है। बबली किसी से शिकायत भी नहीं कर सकती थी, क्योंकि अगर वो शिकायत करती तो सारी बात खुल के सामने आ जाती कि बबली ने किस तरह चीनू की बजाय अपना रिश्ता वहाँ पर करवा लिया था। बस इसीलिए बबली चुपचाप अपने ससुराल में गुजारा करती रहती है। कुछ अर्सा इसी तरह गुजर जाता है। कुछ अरसे के बाद बबली अपने माँ बाप से मिलने के लिए मायके जाती है। वहाँ पहुंचकर वो देखती है कि चीनू पहले से वहीं थी और चीनू के हालात पहले से बहुत बेहतर लग रहे थे। अरे बबली, कैसी है तू? अभी हम लोग तुझे ही याद कर रहे थे, अच्छा किया तू भी यहाँ आ गई। अरे चीनू, तेरे हालात तो पहले से बहुत बेहतर लग रहे हैं। बंटी भैया की क्या कोई लॉटरी लग गई है? हाँ बबली, बस यही समझ लो। तुम जानती हो ना, बंटी के पापा की कुछ जमीन फंसी हुई थी। उस जमीन पर किसी ने कब्जा कर रखा था। बंटी के पापा के गुजर जाने के बाद बंटी ने वो केस संभाल लिया। बंटी वो केस जीत गए और वो जमीन सारी इनके नाम हो गई। इन्होंने उस जमीन पर बहुत बड़ा होटल बना लिया है। अब तो बंटी माशाल्लाह से करोड़ों में कमा रहे हैं और हमारे हालात बहुत अच्छे हो गए हैं। चीनू के हालात अब बहुत अच्छे हो गए थे और यहाँ बबली के ससुराल वालों का रवैया उसके साथ दिन ब दिन मजीद बुरा होता जा रहा था। सच कहते हैं, लालच का अंजाम बुरा ही होता है। मैंने इनका पैसा और शानो शौकत देखकर चीनू की बजाय अपना रिश्ता यहाँ करवा लिया और चीनू का रिश्ता उस बंटी कबूतर से करवा दिया। आज चीनू इतने अच्छे हालात में है। चीनू को उसके सब्र का फल मिला है। उसने एक दफा भी किसी से कोई शिकायत नहीं की और चुपचाप उस गरीब बंटी कबूतर से शादी कर ली, और मुझे आज मेरी लालच की वजह से ये अंजाम भुगतना पड़ रहा है। बबली का हर दिन पहले से बुरा गुजर रहा था। कुछ दिन बाद बबली का शोहर दूसरी शादी कर लेता है। बबली, ये मेरी सेकंड वाइफ है, तुम अब यहाँ से जा सकती हो, मुझे तुम्हारी कोई जरूरत नहीं है। ये आप क्या कह रही हैं? हाँ, मैं सच कह रहा हूँ। तुम तो जानती हो, जब से हमारी शादी हुई है हमारा रिलेशन अच्छा नहीं चल रहा। मुझे तो तुम शुरू से पसंद नहीं थी, अब मैंने अपनी पसंद की लड़की से शादी कर ली है। तुम्हें जितना भी पैसा और दौलत चाहिए मैं देने को तैयार हूँ, लेकिन मेरी जान छोड़ दो और इस घर से निकल जाओ। अरे बेटे, तुमने अच्छा किया, ये बबली तो किसी काम की नहीं है। अच्छा ही कर रहे हो इस मनहूस से जान छुड़ा कर। चलो लड़की, तुम्हें जो कुछ भी चाहिए तुम यहाँ से लेकर जा सकती हो। तुम्हें जितना भी पैसा और दौलत चाहिए हम लिख कर दे देंगे, लेकिन हमारे बेटे की जान छोड़ दो। नहीं, मुझे कुछ नहीं चाहिए, पहले ही मैं लालच का अंजाम भुगत रही हूँ। अब मैं मजीद कोई लालच नहीं करना चाहती। आपको आपकी नई जिंदगी मुबारक हो, मैं यहाँ से चली जाती हूँ। बबली वहाँ से कुछ भी लिए बगैर अपने घर वापस चली जाती है। वो रोते रोते अपने घर पहुँचती है। उसके मम्मी पापा और चीनू घर पर ही थे। अरे बबली, तू रो क्यों रही है और तू अकेली क्यों आई है? पहले तो हमेशा ड्राइवर के साथ ही आती है।
ممی بس سمجھ لیں کہ مجھے میرے کرموں کا نتیجہ مل گیا ہے، مجھے میری لالچ کی سزا مل گئی ہے ممی، چینو مجھے میری لالچ کی سزا مل گئی۔ لالچ کی سزا؟ یہ کیسی باتیں کر رہی ہو ببلی، کیا ہوا؟ ببلی انہیں ساری بات بتا دیتی ہے کہ کس طرح اس نے دھوکے سے اپنی شادی اس ڈاکٹر کے ساتھ کروائی تھی۔ چینو کو اور اس کی ممی کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ببلی ایسا بھی کر سکتی ہے۔ ارے ببلی تجھے ذرا شرم نہیں آئی اپنی بہن کے ہاتھ پہ ٹاکا ڈالتے ہوئے؟ تو صحیح کہہ رہی ہے، تجھے تیرے لالچ کی ہی سزا ملی ہے۔ چینو ممی مجھے معاف کر دیں، میں نے اپنے لالچ کی بہت بڑی سزا کاٹی ہے، اب آپ لوگ مجھے معاف کر دیں۔ ببلی تو مجھ سے ایک دفعہ کہہ دیتی، میں خوشی خوشی خود تیری شادی اس ڈاکٹر سے کروا دیتی، تو نے اتنا بڑا دھوکہ دیا ہمیں۔ چینو تو مجھے معاف کر دے، تو جب تک مجھے معاف نہیں کرے گی مجھے سکون نہیں آئے گا۔ میری تو جب سے شادی ہوئی ہے میں سزا ہی کاٹ رہی ہوں، ایک دن بھی خوشی کا نہیں دیکھا میں نے۔ اچھا ببلی تو رونا بند کر، میری زندگی تو بنٹی کے ساتھ بہت اچھی چل رہی ہے، اصل میں تو تجھے ہی سزا ملی ہے تیرے لالچ کی، جا میں نے تجھے معاف کیا۔ چینو اس کو معاف کر دیتی ہے، لیکن ببلی کے لالچ کی وجہ سے اس کی زندگی خراب ہو چکی تھی، اسی لیے کہتے ہیں لالچ کا انجام ہمیشہ برا ہوتا ہے۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل، لائک اینڈ شیئر دا ویڈیو۔ تھینک یو۔ راجو اسٹیشن پر چائے بیچا کرتا تھا، چائے کے کاروبار میں اسے کوئی خاص فائدہ نہیں ہو رہا تھا، لیکن راجو ایک ٹانگ سے اپاہج تھا، اسی وجہ سے وہ کوئی اور کام نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے بہت مشکل سے یہ چائے کا کاروبار بھی شروع کیا تھا۔ راجو کے گھر کے حالات اتنے اچھے نہیں تھے، ان کے گھر میں کبھی کبھار ہی اچھی چیز بنا کرتی تھی۔ راجو کی بیوی بہت اچھی بریانی بناتی تھی۔ ایک روز راجو اسٹیشن پر چائے بیچنے کے بعد گھر واپس جاتا ہے۔ روبی آج گھر پہ کیا بنایا ہے؟ بہت زوروں کی بھوک لگی ہے۔ چینو کے پپا آج تو میں نے بریانی بنائی ہے۔ ارے واہ، آج تو موج لگ گئی۔ یہ میں نے کیا سنا، گھر پہ بریانی بنی ہے آج اور مجھے پتہ ہی نہیں۔ ارے ہاں آج میں نے بریانی بنائی ہے۔ واہ آج تو مزہ آ گیا، ورنہ تو روز روز وہی سڑی ہوئی دال اور سبزی کھانے کو ملتی ہے۔ چینو بیٹا ایسے نہیں کہتے، جو بھی رزق ملے اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، کھانے کو کبھی برا نہیں کہنا چاہیے۔ ہاں چینو بیٹا تمہاری ماں صحیح کہہ رہی ہے، ہم لوگ تو پھر بھی کبھی کبھی اچھا کھانا کھا لیتے ہیں، وہ لوگ بھی ہیں جنہیں کھانے کو کچھ نصیب ہی نہیں ہوتا، کھانے کو ایسا نہیں کہنا چاہیے۔ ٹھیک ہے ممی پاپا، آئندہ میں ایسا نہیں کہوں گی۔ اسی طرح ان کے دن گزر رہے تھے۔ ایک دن راجو ہمیشہ کی طرح اسٹیشن پر چائے بیچنے کے لیے جا رہا تھا۔ راستے میں اس پر ایک چیل حملہ کر دیتی ہے اور وہ اس کو مار دیتی ہے۔ راجو کے مرنے کے بعد کئی روز تک اس کی چائے کی دکان بند رہتی ہے۔ راجو کے گاہک کسی دوسری چائے کی دکان پر جانا شروع کر دیتے ہیں۔ راجو کی موت کو کچھ دن گزر چکے تھے۔ مما گھر میں تو سارا راشن ختم ہو گیا ہے، اب نیا راشن لینے کے لیے تو پیسوں کی ضرورت ہے۔ مما ہم لوگ اس طرح گھر پہ نہیں بیٹھ سکتے، ہم لوگوں کو کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی ہوگا۔ ہاں چینو تو ٹھیک کہہ رہی ہے، لیکن ہم لوگ کیا کریں گے؟ مما ہم لوگ بھی پاپا کی طرح اسٹیشن پر جا کر چائے بیچا کریں گے۔ اگلے دن سے ہی وہ ماں بیٹی اسٹیشن پر جا کر چائے بیچنا شروع کر دیتی ہیں، لیکن ان کی دکان پر کوئی بھی چائے خریدنے کے لیے نہیں آ رہا تھا۔ چینو چائے بیچنے کے لیے بہت محنت کر رہی تھی۔ بلبل آنٹی آپ چائے پیئیں گی؟ الائچی والی چائے ہے، بہت مزیدار۔ ارے نہیں بیٹا، مجھے چائے کی طلب نہیں ہے، مجھے تو بس کھانا کھانا ہے۔ یہاں پاس میں کوئی بریانی وغیرہ کی دکان ہے تو مجھے بتا دو۔
बिरयानी की दुकान? यहाँ तो कोई बिरयानी की दुकान नहीं है। बुलबुल की ये बात सुनकर चीनू के जहन में एक आइडिया आता है और वो अपनी माँ को जाकर कहती है, मम्मा, आप बिरयानी बहुत अच्छी बनाती हैं ना? हम लोग यहाँ स्टेशन पर बिरयानी की दुकान बनाएंगे। इस चाय के कारोबार में कुछ भी नहीं रखा। अगर लोगों ने चाय खरीदना शुरू भी कर दी तो हमें थोड़ा ही फायदा हो सकेगा, लेकिन बिरयानी के कारोबार में हमें अच्छा खासा फायदा हो सकता है। वो तो ठीक है बेटा, लेकिन हमारे पास इतने पैसे कहाँ से आएंगे? बेचने के लिए तो बहुत ज्यादा मिकदार में बिरयानी बनानी होगी और उसके लिए बहुत सारे पैसे चाहिए होंगे। इतने में चीनू की नजर माँ के गले में पहने हुए चेन पर पड़ती है। माँ, आपका ये चेन तो सोने का है ना? इसे बेचकर हम पैसे पूरे कर सकते हैं। वो लोग उस चेन को बेच देती हैं, जिससे उन्हें बहुत सारे पैसे मिलते हैं। वो उन पैसों से बिरयानी बनाने का सामान खरीद लाती हैं। अगले ही दिन से वो बिरयानी बनाकर बेचना शुरू कर देती हैं। स्टेशन पर बिरयानी की कोई भी दुकान नहीं थी और रूबी तो बिरयानी बनाती भी बहुत मजेदार थी। देखते ही देखते दुकान पर ग्राहकों का रश लग जाता है। जो भी वहाँ से बिरयानी खाता है वो दोबारा खाने के लिए जरूर आता है। उनका कारोबार बहुत अच्छा चलना शुरू हो गया था। इसीलिए कहते हैं, मेहनत और कोशिश से सब कुछ मुमकिन है।